रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे और बहुत सारी दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रख के सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूँ रानर्स और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, शाहनवाज़ ने जो अपनी बीवी का कत्ल किया, सारा कत्ल का केस, सारा नाम कत्ल केस जिस तरीके से आगे बढ़ रहा है, नए नए इंकशाफात, नए नए तहलका खेज़ चीज़ें इस केस के अंदर से जो है वो निकल कर सामने आ रही है। अच्छा जी, बहुत सारे लोगों के कुछ सवालात जो वो हमसे पूछ रहे थे, उनमें एक सवाल जो सबसे ज़्यादा अहम था वो था शाहनवाज़ की वालिदा, जो उस वक्त ऐनी शाहिद, जो उस वक्त उस कत्ल के मौके के ऊपर घर के अंदर थी। उनका क्या किरदार था, उन्होंने जो है वो इस कत्ल को रोकने की या इस कत्ल के अंदर शामिल होने की क्या कोशिशें हुई, क्या चीज़ें हुई, वो सारा कुछ आज आपके साथ शेयर करने लगे हैं। बहुत सारे चैनल्स पर आपने इसके मुतालिक सुना होगा, शाहनवाज़ की वालिदा के बयान सुने होंगे, बहुत सारे लोगों से आपने चीज़ें लेंगे, मगर हम जो आज आपको मैं जो चीज़ें बता रही हूँ ना, वो हैं जो शाहनवाज़ ने जो इस 2 दिन के रिमांड के अंदर चीज़ें दी हैं जो तमाम चीज़ें पुलिस के आगे रिकॉर्ड कराई हैं वो, और जो उसकी माँ ने जो चीज़ें दी हैं, वालिदा का जो बयान रिकॉर्ड किया गया है, उसके ऊपर जो चीज़ें निकल कर आई हैं वो बड़ी खौफनाक, बड़ी तहलका खेज़, बड़ी कोई हैरतनाक है। इतना कोई संगीन ये कत्ल है, इतना कोई वहशियाना ये कत्ल है कि जिसके ऊपर जितनी बात कर रहे हैं उतनी ही चीज़ें निकल कर आ रही हैं। अच्छा जी, शाहनवाज़ की वालिदा समीना शाहनवाज़ अमीर जो है वो, उनकी जो है वो ज़मानत, अबूरी ज़मानत, 3 दिन की ज़मानत उन्होंने कल ले ली। अच्छा, उस ज़मानत के बाद उन्होंने एक बयान रिकॉर्ड कराया पुलिस को, जिस बयान की रोशनी में जो है ये सारा मंज़र जो है थोड़ा सा क्लियर भी हो गया और कुछ चीज़ों की जो गुद्दी है ना वो और उलझ गई। सुलझने की जगह ये मज़ीद केस को उलझा गया इनका बयान। अच्छा जी, पहले मैं इनका बयान भी आपको सुना दूँगी और शाहनवाज़ ने जो नया बयान दिया है उसकी भी जो है वो कुछ चीज़ें आपके साथ शेयर कर देंगे। अच्छा जी, हुआ क्या, शाहनवाज़ की वालिदा ने बयान रिकॉर्ड कराया और उसके अंदर उन्होंने कुछ चीज़ें इंकशाफात की। वो ये थे कि उन्होंने कहा कि रात 12:47 के ऊपर मैं अपने कमरे के अंदर आराम कर रही थी, मैं अपने बेड के ऊपर लेटी हुई थी, इतने में मेरे मोबाइल पर मुझे एक मैसेज रिसीव होता है, व्हाट्सअप मैसेज रिसीव होता है। मैं अपना व्हाट्सअप ऑन करके देखती हूँ तो मेरा बेटा शाहनवाज़ मुझे मैसेज कर रहा होता है और मुझे कहता है कि मैं फ़ौरी तौर पर सारा अनाम के पेरेंट्स से जो है वो रुखसती की बात कर दूँ। अब यहाँ पे बहुत सारे लोगों को इल्म नहीं था कि 3 महीने पहले होने वाली शादी ये निकाह थी, रुखसती नहीं की गई थी। ये उनके बयान से जो है वो चीज़ पता चली कि अभी सिर्फ शाहनवाज़ और सारा इनाम का निकाह हुआ हुआ था, अभी रुखसती नहीं हुई हुई थी। यहाँ पर शाहनवाज़ ने रात 12:30 के दरमियान माँ को मैसेज करके अपनी रुखसती की बात की। अच्छा, इस मौके पे सारा दुबई से आई हुई थी और वो इस वक्त शाहनवाज़ से मिलने आई थी। अब मैं आपको जो रिकॉर्ड बताऊंगी और उसके बाद की जो चीज़ें हैं वो आप ज़रा मिलाएंगे तो आपको जो गुद्दी जो अभी बिखरी हुई है ना, ये गुद्दी सुलझाने में आपको काफ़ी हद तक जो है वो आसानी हो जाएगी। अब वालिदा कहती है इसके बाद मैंने उसका मैसेज पढ़ा और मैं सो गई। वालिदा कहती उसके बाद 9:53 पर मैं अपने किचन में मौजूद थी, जहाँ पर मुझे दोबारा से शाहनवाज़ का मैसेज, व्हाट्सअप मैसेज रिसीव होता है जिसके अंदर वो अपने रात में किए गए कत्ल की खूनी वारदात की तफसील बताता है और कहता है कि मैंने सारा का कत्ल कर दिया। कहती मैं जैसे ही ये सुनती हूँ मैं तमाम चीज़ें किचन के फेंक के मैं दौड़ती हूँ और मैं उनके कमरे में पहुँचती हूँ। जब मैं कमरे में पहुँचती हूँ तो जगह जगह जो है वो खून मौजूद था और मैं जब बाथरूम की तरफ जाती हूँ तो देखती हूँ टब के अंदर जो है वो सारा जो है वो मुर्दा हालत में थी। देखने में बज़ाहिर लग रहा था कि वो मर गई है। मैंने इस परेशानी के आलम में शाहनवाज़ के वालिद अयास अमीर को जो है वो कॉल की और उनको ये सारी सिचुएशन के बारे में बताया। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर 2 चीज़ें। अच्छा, इस लड़के, इस खूनी आदमी ने, इस शाहनवाज़ ने अपने बाप को भी तस्वीर सेंड की। उसने कहा कि मैंने कत्ल के बाद पहला मैसेज अपने बाप को किया, तस्वीर, तब वाली तस्वीर भी भेजी जिसके अंदर जो है सारा की कत्ल और खून आलूद लाश मौजूद थी। कह रहा है कि मैंने सबसे पहले जो है वो अपने बाप को भेजी थी तस्वीर और उनको पूरा मैसेज बताया था कि ये हो चुका है। फिर मैंने अपनी वालिदा को मैसेज किया कि ये सारा कत्ल और ये सब कुछ हो चुका है।
والدہ کہتی ہے کہ میں نے پہلے ہی دیکھتے ہی میں نے جو ہے وہ ایاز امیر کو فون کیا اور کہا کہ گھر کے اندر یہ قیامت ٹوٹ گئی ہے، بیٹے نے جو ہے وہ بہو کا بے رحمانہ طریقے سے قتل کر دیا ہے۔ اچھا جی، یہاں پر ایاز امیر اپنے بیان میں بتا چکے ہیں ایاز کہ میں نے جو ہے وہ پولیس کو کال کر کے گھر میں ہونے والے واقعے کی اطلاع دی، اور میں نے اپنی لوکیشن، کیونکہ جو ایس ایچ او تھا اس کو لوکیشن نہیں پتہ تھا، تو میں نے اس کو اپنے فارم ہاؤس کی لوکیشن تک جو ہے وہ واٹس اپ کر دی اور ان کو بتایا کہ یہ ساری لوکیشن ہے اور فوری طور پر آپ لوگ وہاں پر پہنچیے۔ اور جب اس کے بعد وہ ٹیمیں وہاں پر پہنچتی ہیں تو اس کے بعد کی ساری سٹوری آپ کو معلوم ہے کہ کیا کیا مناظر انہوں نے دیکھے، کہ اس وقت شاہ نواز جو ہے وہ خون کے اسپاٹ صاف کر رہا تھا، وہ ساری چیزیں ہم آپ کے ساتھ پہلے شیئر کر چکے ہیں۔ اب یہاں پہ سوال یہ ہے کہ ان کی لڑائی کیوں ہوئی؟ ٹھیک ہے، شاہ نواز کی اگر رخصتی نہیں ہوئی تھی تو رات 12:47 پر اس نے ماں کو یہ میسج کیوں کیا کہ ہماری رخصتی کرائی جائے؟ ٹھیک ہے، اچھا یہاں پر شاہ نواز نے کہا کہ یہ جو تھی مجھے اس کے اوپر شک تھا، یہ میں رات کو بیڈ پر لیٹا ہوا تھا، یہ میرا گلا دبانے آئی تھی، مجھے ڈر تھا کہ یہ جو ہے وہ کوئی خفیہ ایجنٹ ہے اور جو مجھے قتل کرنے کے لیے آ رہی ہے۔ یہ آپ کو اس کا پتہ ہے، اس کا ایک بیان ریکارڈ ہے۔ یہاں پہ اگر وہ ایجنٹ تھی، قتل کرنے آئی تھی، رات 12 بجے اس کو یہ ریلائز ہو رہا ہے کہ ایجنٹ ہے، مجھے قتل کرنا چاہتی ہے، تو اس نے رخصتی کی ڈیمانڈ کیوں کی ماں سے؟ ٹھیک ہے، اور اب میں آپ کو وہ اسٹوری سنا رہی ہوں جو شاید آپ نے نہ سنی ہو، آج سے پہلے کسی چینل پہ نہ سنی ہو، وہ اسٹوری میں آپ کو سنانے لگی ہوں۔ اصل میں یہ دبئی سے آئی کیوں تھی؟ سارا پہلے نہیں جانتی تھی، یہاں پر شاہ نواز اور اس کی فیملی نے 2 شادیاں جو پہلے ہو چکی تھی شاہ نواز کی، اس کو چھپایا تھا۔ اچھا جی، شاہ نواز اور سارا کی محبت جو ہے وہ فیس بک پر ہوئی تھی، فیس بک کے تھرو ان کی محبت چلی تھی۔ سارا کے گھر والے اس شادی سے بالکل انکاری تھے، انہیں بالکل بھی آئیڈیا نہیں تھا، انہیں پسند نہیں تھا یہ بندہ، انہوں نے رضامندی نہیں دی تھی۔ سارا نے اپنے ماں باپ کو ناراضگی مول لیتے ہوئے جو ہے وہ اسے نکاح کیا تھا۔ سارا دبئی میں تھی، سارا کے علم میں آ جاتی ہے بات کہ یہ پہلے سے 2 شادیاں اس کی ہو چکی، اور وہ تمام چیزیں کیونکہ وہ اس پر تحقیق کر رہی تھی اور اس کو کچھ چیزیں جو ہے وہ سیکنڈ وائف سے پتہ چلی تھی کہ یہ نشہ بھی کرتا ہے، یہ شراب بھی پیتا ہے، اور یہ اور بھی باقی غلط ایکٹیویٹیز میں ہے، کوئی کام وام نہیں کرتا، باپ کے پیسوں پہ عیاشی کرتا ہے۔ یہ ساری چیزیں تھی جس کو کلیئر کرنے کے لیے سارا انعام جو ہے وہ اس وقت موجود تھی شاہ نواز کے گھر پر۔ وہاں پر ان کی یہ بحث ہوئی۔ سارا جو تھی وہ شاہ نواز سے طلاق لینا چاہتی تھی اور اس کا مطالبہ تھا ڈیورس کا، وہ کہتی تھی کہ میں تمہارے جیسے انسان کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی، اور یہاں پر شاہ نواز نے نہ صرف کمرہ بند کیا اور اس کو جو ہے وہ سمجھانے کی کوشش کرتا رہا کہ ہم رخصتی کروا لیتے، ہم جلد از جلد کر لیں گے، میں اچھا مطلب وہ جتنے طور پہ اپنے طور پہ سمجھانے کی کوشش کرتا رہا، مگر سارا انعام کسی بھی طور پر رضامند نہیں ہوئی۔ اس کے بعد ان کی لڑائی، ان کی بحث اتنی بڑی کہ آخر میں انجام جو ہے وہ سارا کی بھیانک موت نکلا۔ اس معصوم لڑکی کا بے ایمانہ قتل جو ہے وہ اس سارے چیزوں کا موقف ٹھہرا۔ یہاں پر بہت سارے لوگ بہت ساری مختلف باتیں کر رہے ہیں، میں نے جو بھی حقائق تھی، جو بھی ہمیں اپنے ذرائع سے نیوز اور خبریں ملی، بالکل انفارمیٹیو، بالکل سچی اور صحیح تصدیقی خبر، وہ میں آپ کے ساتھ یہاں شیئر کر رہی ہوں، ایکسکلوسیو خبریں، اور یہ چیزیں شاید آپ کو اور کسی چینل پر نہیں ملیں گی۔ تو یہ سارے وہ چیزیں تھی جو اس قتل کا، اس معصوم سی، اس پیاری سی لڑکی کے قتل کی چیز بنی، اور بہت انٹیلیجنٹ لڑکی جس کو بے ایمانہ طور پر شاہ نواز نے اپنے غصے، اپنی ہوس، اپنی جنونی اس کی جو ہے بھیڑ چڑھا دیا۔ اب دیکھتے ہیں انصاف پاکستان میں جس طرح سے ملتا ہے، اور اسی طریقے سے ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے انصاف ملتا ہے۔ کیس چل رہا ہے اور نیو اس کی اپڈیٹ آپ کو ملتی رہیں گی۔ چینل کو سبسکرائب اور لائک کر لیں کیونکہ ہمارے چینل پر آپ کو ریئلٹی بیس چیزیں ملتی رہیں گی۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔